سلام زبا اوچاته بوایم زبا در من دل مره بدل قوپه کم بیا لګیا اوسه څنګه ماره بدل قوپاتي بدل ته به میوټ تو आवाज بډ راځي نه بیا لګیا اوسه لو څنګه تو څنګه خلکو ته وای کنه چې مړې مې نه قوپه کوش لګې د ست پسند څنګه ته کوم ځای نه دې سامان دې دا پهلوان څو نو خدای چغه او پهلوان راشه او پهلوان راشه ما خدای چغه واو ما خماله چغه دا پارا خبره په منګه دون اسرار ازي کنه خدای توبه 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 بکسد بغولا کدا دا ګل راوله په ترستا خانه ګل راوله بکسد بغولا ګلونه راوله یا دوکسان دو ګلونه یار مننا معصوم وزیر یوسف زئی بلا جاوید مننا یو کس بلو جاوید مننا یو کس بل یو ګل په 80 کسانو کې یو ګلو کوکو شو هاي کوکو डबल इज ओपन गई डबल ओपन ची सुप्रा तयो 2000 राउल وبوس كنا غليشا डबल की गाइस डबल की प्ले के यार दरोग गई प्ले के دروغ وسط डबल ختم شي بیا مستچل شو काय डबल ओपन काय डबल लाड़ो सरी को जीरो के लाड़ो डबल ओहो डबल टैप हम यार शुक्र दिया डबल टैप हाय गाइस डबल टैप जाओ से समी उस्ता लेगी डबल टैप थैंक यू रफी थैंक यू वफा डबल टैप समी थैंक यू डबल टैप हमको समी डबल टैप जर की तुमरा ने डबल टैप टेस्टी डबल टैप ओके टू डबल टैप का नंबर से रब्ता मुमकिन नहीं तो डिलीट दे रहे आधी रात डबल टैप की लास्ट तक सामी यो दो गुलू ना राउला जैसे हो यो बल आला पर डबल टैप हो बैठला उसे फंदो को शरीफ लड़की पर डबल टैप हो बैठलो गाइस बाबा मन गटू मोदे गटे तयास्यू बावन कुनिवनास आई लव यू होना था हाँ तुम इसी तरह की ड्रेसिंग करती रोज हाँ अच्छा क्यों नहीं ये अच्छा स्टाइल है ऐसी पूछा है तुम्हें मैंने अपनी गेम भेजी तुम आई नहीं यार इतनी दफा मैंने गेम छुए यार बस मलिक मुझे ये बताओ शगुफ्ता ये मलिक किसको क्यों इधर भेज दिया मैंने तो नहीं भेजा मेरी तरफ है मलिक को अच्छा आपकी तरफ है मेरी तरफ से हो रहा है नहीं मेरी तरफ है मलिक मेरे पास है आप सही हो गया मलिक जिन्हें क्या नहीं अरीगी उन तरफ से मरा लेगा
وی ملک ډېر ښکلی دی ځان سره یې کېنوه موږ به د نظره ګای ډبل ټاپ ګای ډبل ټاپ دا نامعقوله چې واورم کنه سم کار لا गाइस डबल टैप करें मैच प्ले करें स्पीड चैलेंज गाइस स्पीड चैलेंज थैंक्स टू मलय अला सलूर कसा आमचे यो गुल राहुल का शाबाश ضرور कसन आमचे यो गुल राहुल ए जमा तरफ टुकना चेला दिया मलक तमनी आमचे दिल दला सकता तला तमुला थैंक यू ऑल ऑफ यू गाइस मैच प्ले करें और डबल टैप करें दो किसान नूर पसार दिए आरिफ तरफ से दो किसान थैंक यू ऑल ऑफ इमरान थैंक यू यो कसबल यार डबल आ गया डबल गाइस डबल आ गया डबल करें डबल फॉरवर्ड सब सेंड करें दिलावर मन्ना डबल आ गया डबल सेंड करें वो सामने मैच विन की सिंगल की रावण विन की शाबाश मुझे तो बिल्कुल नहीं थैंक यू मालिक ओके डबल टेप ओके कना